मोहम्मद मालिक साहब किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, हमें ज्वाइन करें। थैंक यू सो मच बीइंग ऑन द प्रोग्राम। मालिक साहब, क्या आईनी बहरान को टाला है सदर पाकिस्तान ने या मजीद बहरान में हम चले गए हैं? नहीं, आई थिंक ये एक नया ट्विस्ट आ गया उसके अंदर फिर और कोर्ट्स पे अब बोझ बहुत ज्यादा बढ़ गया है। बिकॉज पहले तो कोर्ट्स थोड़ा सा बॉल दाएं बाएं कर रही थी, इसको कह दिया उसको कह दिया। लाहौर हाई कोर्ट ने इलेक्शन कमीशन को कहा आप जाके गवर्नर के साथ कंसल्ट कर लें। उस पर उनका एतराज ये था कि जी हमें आईनी तौर पर हम पाबंद नहीं है, बट एनीवे उन्होंने उनसे भी कंसल्टेशन की। गवर्नर पंजाब का अपना स्टांस था कि मैंने जब रिजॉल्व नहीं की तो मुझे टाइम नहीं देना। ये बड़ा इंटरेस्टिंग अब आ गया है, क्योंकि जैसे आपने शुरू में कहा, ये जो बात कंसल्टेशन की है इस पे अब बड़ा सवाल उठेगा। क्योंकि इलेक्शन कमीशन का जो 19 का खत था उस पर उन्होंने उनको लिखा सदर साहब को, उन्होंने कहा देखिए हमने खुद हाई कोर्ट से को चैलेंज किया उनका फैसला, बिकॉज हमने उनसे क्लैरिटी मांगी है। और 3 जो पिटिशंस आई हुई हैं पेशावर हाई कोर्ट में आई हुई हैं इसी इश्यू के ऊपर। तो उन्होंने कहा कि जी ये बड़ा सबजुडिस मैटर है और इसलिए ये वक्त अभी इट इज नॉट अप्रोप्रिएट, अब सबजुडिस मैटर हम क्लैरिटी आ जाए। तो फिर उन्होंने इनकार नहीं किया हुआ था, 19 को रीजंस दिए हुए थे। जो आज का खत प्रेसिडेंट साहब ने कोट किया है वो उसमें उन्होंने लिखा था, इलेक्शन कमीशन ने इतना लिखा कि जी हमने आपको डिटेल्ड अपनी रीजनिंग दे दी है कल, तो इसलिए आज हमने ये फैसला किया है कि कंसल्टेशन इस वक्त नहीं हो सकती। वो खेल रहे हैं कि इस वक्त नहीं हो सकती, अभी ये क्लैरिटी आ जाए, जिसपे प्रेसिडेंट साहब ने बड़ा इंटरेस्टिंगली उनके लेटर में आपने देखे एंड में आखिरी पैरा में लिखा हुआ है कि क्योंकि कोई जुडिशियल रिस्ट्रेंट नहीं है, यानी कि किसी कोर्ट ने इस पर पाबंदी नहीं लगाई हुई, इसलिए मैं अपना राइट एक्सरसाइज कर रहा हूँ। अब ये बहस बिल्कुल अब बाल की खाल उतरेगी दोनों तरफ से कि मीनिंगफुल कंसल्टेशन हुई नहीं हुई। सदर साहब कहते हैं इन्होंने इनकार कर दिया है, स्ट्रिक्टेस्ट सेंस के अंदर उन्होंने रीजनिंग दे के अभी इसको कहा कि क्योंकि सबजुडिस है इसलिए हम इस पे पहले क्लैरिटी चाहते हैं। तो ये सारा बोझ अब आ गया सुप्रीम कोर्ट पे। लेकिन इलेक्शन कमीशन एक और चीज पे भी रिलाई कर रहा है, जो उनका आर्गुमेंट है वो कहते हैं कि जी हमारी जिम्मेदारी सिर्फ इलेक्शन कराना नहीं है, हमारी जिम्मेदारी फ्री एंड फेयर इलेक्शन है। तो उसके लिए हमें फौज बंदे नहीं दे रही, लोअर जुडिशरी हमें ऑफिसर्स नहीं दे रही, हुकूमत पैसे नहीं दे रही। उस पर आर्गुमेंट आता है कि भाई आप हुक्म दें, कोर्ट भी हुक्म ही दे सकती है ना, इलेक्शन कमीशन भी हुक्म ही दे सकता है, लेकिन जब तक पॉलिटिकल एडमिनिस्ट्रेशन और मिलिट्री एस्टैब्लिशमेंट अगर वो अपने बंदे स्पेयर नहीं करते सिक्योरिटी के लिए, ये फाइनेंशियल रिसोर्सेज नहीं देते, तो फिर वो भी इलेक्शन कमीशन के पास भी तो फौज तो नहीं है। तो इसलिए इलेक्शन कमीशन का ऑर्डर या सुप्रीम कोर्ट का इम्प्लीमेंट तो थ्रू गवर्नमेंट और थ्रू स्टेट इंस्टीट्यूशन होगा। तो ये बड़ी एक लीगल डिबेट पड़ गई है और डेफिनेटली ये मसले तो जाके अब सुप्रीम कोर्ट में ही हल होंगे। और लेकिन अब देखना ही है कि सुप्रीम कोर्ट कितना क्लियर या कितना डेफिनेटिव ऑर्डर देगी जब उसके पास मसला जाएगा। आज पीटीआई वाले कह रहे थे कि जी हमने पिटीशन से डाल दी है या डाल रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट इस पे आए और 184(3) के तहत इसको नोटिस लेके इसमें इन्वॉल्व हो। आपने आई थिंक ये बड़ी खतरनाक सिचुएशन में हम चले गए हैं, क्योंकि देखिए जो पॉलिटिकल मामलात होते हैं जब आप उनको कोर्ट्स में ले जाते हैं तो बार बार कोर्ट्स में ले जाते हैं, बार बार। अब जो सदर साहब का जो फैसला है वो स्पिरिट ऑफ लॉ में बड़े ऑब्जर्वर्स कह रहे हैं कि जी स्पिरिट ऑफ लॉ के मुताबिक है, शायद लेटर ऑफ द लॉ पे नहीं होगा। अब ये वकीलों ने बाल की खाल उतारनी है और ये मसला डेफिनेटली सुप्रीम कोर्ट में जाएगा। हाँ, एक चीज हुई है इनके बाद से आज प्रेसिडेंट साहब के कि लटक नहीं सकता मामला, अब सुप्रीम कोर्ट को या हायर जुडिशरी को इस मामले को बहरहाल किसी एक तौर बिठाना पड़ेगा। अब देखना यह है कि कोर्ट्स का सारा बोझ कोर्ट्स उठाएंगी, क्योंकि देखिए कोर्ट अगर इलेक्शंस की करवाने का कहती है उसके भी पॉलिटिकल कॉन्सिक्वेंसेस है, अगर नहीं कहती उसके भी पॉलिटिकल कॉन्सिक्वेंसेस हैं। सो अब वेरी इंटरेस्टिंग। और आज जैसे मैं अपने प्रोग्राम में बता रहा था, एक नई डेवलपमेंट हुई है, एक मशवरा चल रहा है इस वक्त रूलिंग गवर्नमेंट में कि जी सारा मलबा रुक रहा जाके चीफ इलेक्शन कमिश्नर पे। और मेरी आज सलमान अकरम राजा साहब हमारी ट्रांसमिशन में आए हुए थे, तो उनसे मैंने पूछा तो उन्होंने कहा कि मैंने कहा ये मुझे बताएं वेयर डज द बक स्टॉप, ये बक अब जाके चीफ इलेक्शन कमिश्नर पे रुक रहा है, वजीर आजम पे रुक रहा है, किस पे रुक रहा है? उन्होंने कहा जी ये चीफ इलेक्शन कमिश्नर पे रुकेगा, बिकॉज अल्टीमेटली ही इज द मैन। तो एक मशवरा इस वक्त ये आया है सरकारी जो गवर्नमेंट के लोगों में बहस भी चल रही है इस वक्त
کہ اگر چیف الیکشن کمشنر اس کو ریزائن کر دیں, وہ کہیں جی میں کنٹروورسی بہت ہو گئی ہے, میری ذات پہ سارے آگے ہیں, آپ کر لیں, اور اگر یہ الیکشن کمیشن انکمپلیٹ ہو گیا, وہ چلے جاتے ہیں یا ایک دو ممبر چلے جاتے ہیں, پھر کیا ہوگا؟ تو سمارکم راجہ صاحب نے وہ اسپیشل ٹرانسلیشن میں بات کر رہے ہیں تو بڑی انٹرسٹنگ بات کی. انہوں نے کہا جی نہیں, ہاں انہوں نے کہا کہ اگر ایسا ہوا تو بڑی مکروہ حرکت ہوگی, مگر یہ لیگل کمپلیکیشن کریٹ ہو جائے گی. لیکن کیا خان صاحب کو یہ کی وکٹری ہوگی آپ کے خیال سے یا لاس ہوگا؟ نہیں, مجھے دیکھیے یہ جس طرف چیزیں جا رہی ہیں یہ بڑا خطرناک ہم ڈومین میں جا رہے ہیں. جب صدر پٹ ہو گئے ہیں گورنمنٹ کے اگینسٹ, گورنمنٹ پٹ ہوئی ہے ایک دوسرے کے اگینسٹ, جوڈیشری کے بیچ میں انوالو ہو گیا, الیکشن کمیشن پٹ ہو رہا ہے جوڈیشری کے ساتھ, سارے ایک دوسرے کے کسی کا کسی سے ٹکراؤ ہے. اب اگر یہ اب پولیٹیشنز نے, خان صاحب نے اور گورنمنٹ نے, دونوں نے, زیادہ فلیکسیبلٹی تو گورنمنٹ پہ ہے بیکاز ان کے پاس زیادہ آپشنز ہوتے ہیں, اگر ان دونوں نے ٹھنڈے دماغ سے دو قدم پیچھے لے کے بات نہ ریزالو کی تو مجھے حالات بڑے بگڑتے نظر آ رہے ہیں. دیکھیے یہ اب آئی ایم ایف کا آج انہوں نے بل پاس کر لیا, اپنا جو ترمیمی بل تھا, یہ منی بجٹ جو تھا, منی بجٹ آج پاس ہو گیا. تو جو آئی ایم ایف کی ایک کنڈیشن تھی کہ جی آپ کچھ پہلے میجرز اپنی آن گراؤنڈ کریں, وہ انہوں نے کر لیں, آپ پارلیمان سے اپروول لیں, وہ انہوں نے لے لیا. تو لگتا ہے کہ اب شاید آئی ایم ایف کا مسئلہ اگلے ہفتے 8-10 دن کے اندر کچھ کلیئرٹی آ جائے, اس میں چیزیں آگے چل پڑیں. تو میرا خیال ہے جب وہ ہو جائے گا تو پھر شاید ہمیں تھنکنگ انسٹیٹیوشنز کی بھی بڑی کلیئرلی سمجھ آنی شروع ہو جائے گی, پھر یہ خاموشی ہے. ویری انٹرسٹنگ. ٹھیک, سو لطیف کھوسہ صاحب, تھینک یو سو مچ فار بینگ آن دا پروگرام. آپ کو حیرت ہوئی آج جو ہوا, یا آپ کو لگا کہ یہ آئین کے مطابق ایسا ہو سکتا تھا؟ لطیف کھوسہ صاحب, کین یو ہیئر می؟ نہیں, کھوسہ صاحب کو میری آواز نہیں جا رہی, سو ہم ان سے رابطہ اپنا ٹھیک کرنے کی کوشش کرتے ہیں. کم ٹو یو ڈاکٹر افتخار درانی, آئی ہوپ کہ آپ کو میری آواز آ رہی ہو. صدر پاکستان کو پارٹی کی طرف سے یہ کہا گیا تھا کہ وہ یہ ڈیسیژن لے. کلیئر نہیں ہے آواز. جی افتخار درانی صاحب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی مجھے آپ کی آواز بالکل کلیئر آ رہی ہے. ٹھیک, پارٹی کی طرف سے تو کوئی انسٹرکشن نہیں تھی. میرا خیال ہے کہ صدر پاکستان نے بہت ہی مناسب قدم اٹھایا. ایک جو ہے امپاس چل رہا تھا جو کہ گورنرز جو تھے 2 صوبوں کے اور الیکشن کمیشن اور تمام مختلف ادارے جو ہیل اور حجت سے کام لے رہے تھے. دیکھیں فریہ, جو آئین ہے بڑا کلیئر ہے کہ 90 دن میں انتخابات ہونے ہیں. جب آپ ہیل و حجت سے کام لے رہے ہوں گے تو میرا خیال ہے کہ اس وقت صدر پاکستان کو جتنی بھی داد دی جائے کم ہے کہ انہوں نے اس مشکل صورتحال میں ایک ایسا فیصلہ کیا جو ملک کے لیے اور آئین کے لیے بہت اچھا ہے, اور آگے بڑھنے کے لیے اس قوم کو آگے بڑھنے کے لیے, اس ملک کو آگے بڑھنے کے لیے صدر پاکستان نے بہت اچھا قدم اٹھایا ہے. میرا خیال ہے کہ ابھی ہیل و حجت نہیں کرنی چاہیے. لیکن کل شیخ رشید صاحب نے کہا کہ عارف علوی صاحب صدر پاکستان الیکشن کی تاریخ کا اعلان کریں یا استعفیٰ دیں. یہ کل کی ان کی سٹیٹمنٹ ہے, اور آج یہ بات ہو گئی. تو کیا بیک ڈور کوئی بات چیت نہیں تھی؟ کم سے کم مشاورت تو ضرور کی ہوگی صدر پاکستان نے چیئرمین پی ٹی آئی سے. میرے علم میں نہیں ہے جی ایسا, لیکن میرا خیال ہے کہ ہم یہ دیکھنا چاہیے کہ جو قدم اٹھایا ہے وہ بڑا احسن قدم ہے, اور میرا خیال ہے کہ جو انیشیٹو انہوں نے لیا ہے اس میں تمام لوگوں کو متفق ہونا چاہیے. آلدو یہ پی ڈی ایم کے حق میں نہیں ہے. آج جو لاہور کا سما دیکھا تمام پاکستان نے اور پوری دنیا میں, جو آج امیجز گئے ہیں, تو ان کے خوف میں اضافہ ہو گیا ہوگا, اور وہ یقیناً اس وقت جو ہے سر جوڑ کے بیٹھے ہوں گے کہ اس عمران خان کو کیسا روکا جائے. ڈاکٹر افتخار درانی, آپ کو وہ آئینی بحران نظر نہیں آ رہا یا وہ کمپلیکیشن نظر نہیں آ رہی؟ ابھی آپ نے سنا مالک صاحب نے تفصیلاً ذکر کیا, آپ کو نہیں نظر آ رہا کہ معاملات خاص طور پر تیزی سے سیاستدانوں کے ہاتھوں سے پھسلتے ہوئے نظر آ رہے ہیں؟ دیکھیں میرا خیال ہے یہ پی ڈی ایم جو ہے جتنی بھی انریسٹ جو ہے نا گورنمنٹ کو سوٹ کر رہی ہے, بیکاز وہ چاہتے ہیں کہ ایک ٹرموائل, ایک کانسٹیٹیوشنل امپاس ملک میں رہے. کیونکہ دیکھیں ابھی انہوں نے آج ہی جو ہے 170 ارب روپے کے اضافی ٹیکس لگائے ہیں. وہ 170 ارب روپے کے اضافی ٹیکس پہ کوئی گفتگو نہیں ہوگی, لیکن آج جو ہے گفتگو ساری الیکشن پہ ہوگی جو وے فارورڈ ہے.
اور سب سننا چاہ رہے ہیں اس کے اوپر. حکومت کو سوٹ کر رہا ہے کہ یہاں پہ کوئی نہ کچھ سچویشن ایسی رہے جس میں ہمیں یہ کوئی نہ کہے کہ غریب لٹ گیا، برباد ہو گیا، کیونکہ غریب کی تو بات ہے نہیں ہے نا. یہ تو ایلیٹ کیپچر ہے، سارے کے سارے جو اشرافیہ ہے پارلیمان میں بیٹھی ہوئی ہے. اور پارلیمان کو بڑی اچھی بات کی ہے انہوں نے، جو ہماری آئی ایم ایف کی جو ہیڈ تھیں انہوں نے کہا کہ جی جتنی اشرافیہ انہوں نے اپنے آپ کو سبسڈی دی ہوئی ہے تو وہ سبسڈی ختم کریں گے تو ہم بھی آگے بڑھیں گے. تو وہ اشرافیہ کا لک آفٹر کر رہے ہیں، غریب عوام کا تو کوئی پرسان حال نہیں ہے.